अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं जुबरार खान और आप देख रहे हैं पाकिस्तान की आवाज़ यूट्यूब चैनल। नाज़रीन कराम, इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब अभी तक जो है वो अरेस्टेड हैं जेल में, और बहुत सारे सवालात पैदा हुए हैं जी, वो कब बाहर आएंगे। और एकेडमी भी आपको पता है कि सील कर दी गई है। ये हिस्ट्री में पहली बार हुआ है कि उनका संडे का लेक्चर मिस हुआ। बिलीव डैट मैं बड़ा बेसब्री से इंतज़ार कर रहा था कि शायद इस बार भी वही होगा जो हमेशा की तरह हुआ है कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब दोबारा अपनी एकेडमी के अंदर आएंगे और लेक्चर देंगे, और मेरी पूरी ख्वाहिश थी कि मैं भी उस लेक्चर के अंदर शरीक होता, लेकिन ऐसा नहीं हो सका। एकेडमी को सील कर दिया गया है, और एकेडमी सील होने के बाद बहुत सारे लोगों ने नेगेटिव बयान दिए हैं, और ये वो सारे उलमा जो कि मैं तो ये समझता हूँ कि उलमा कराम का काम ये है कि दीन के नाम पे लोगों को इकट्ठा करना, लेकिन यहाँ पे हमें काम ऑपोजिट ही नज़र आता है। हम तो तमाम उलमा कराम से मोहब्बत करते हैं, लेकिन वो उलमा कराम जो अपने यानी अपने फ़िरके पे बात है या अपने ऊपर बात है या अपने ऊपर सवाल किया जाए तो ये कहा जाए कि मैं तो बहुत कमज़ोर आदमी हूँ, और जब किसी दूसरे पे बात की जाए और तो तब जो है उनको तमाम तर चीज़ें याद आ जाती हैं। यानी जब खुद दीन की हिफाजत करने की बात आती है तो मुंह से कुछ निकलता नहीं है, और बार बार ये कहा जाता है जी सामने बैठाओ सामने बैठाओ। बहरहाल इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब जो हैं वो अभी तक जेल में हैं, और उनके हक़ में मुफ्ती तारिक मसूद साहब ने बयान दे दिया। और मैं तो बड़ा बेसब्री से इंतज़ार कर रहा था, बल्कि बहुत सारे लोग इंतज़ार कर रहे थे, क्योंकि मुफ्ती तारिक मसूद साहब के ऊपर जब बुरा वक़्त आया तो इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब वो वाहिद शख्सियत थे जिन्होंने घंटे से ऊपर का बयान जो मुफ्ती तारिक मसूद साहब के हक़ में रिकॉर्ड करवाया, और ये बात की कि स्लिप ऑफ पेन हो सकता है। अब आप सल्लम के बारे में इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब ने जो जुमले बोले हैं उसके ऊपर रुजू भी कर चुकी हैं। ऐसा नहीं है कि उन्होंने कहा कि जी मैं माज़अल्लाह इस चीज़ के ऊपर कायम हूँ या ऐसा ही है। उन्होंने कहा मैंने जुमलों का इंतखाब गलत किया, लेकिन एक मुफ्ती ने कहा जी अब मुफ्ती का फतवा आ गया, क्योंकि हर बंदा मुफ्ती को मानता है। तो मुफ्ती तारिक मसूद साहब ने कहा कि उन्होंने जो जुमला इस्तेमाल किया है आप सल्लम के बारे में कि सही कहते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम माज़अल्लाह सुम्मा माज़अल्लाह दज्जाल है, ये सही कहते हैं, इसके ऊपर 295C नहीं लग सकती। लेकिन बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिन्होंने वो कहते हैं ना ज़ख्मी शेर को पा के सब ने जो है हमला कर दिया। मैं वो जुमला भी नहीं कहना चाहता क्योंकि उसमें कुछ लोगों को मैं पसंद भी करता हूँ, और लेकिन अब जो है वो फिर चीज़ें ज़ाहिर बात है कि जब आप हक़ का साथ नहीं देते तो चीज़ें ना सिर्फ डाइल्यूट होती हैं बल्कि आपका दिल भी जो है उन लोगों से जो है वो मुतनफ़्फ़र हो जाता है। अब इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब के मुतालिक मुफ्ती तारिक मसूद साहब ने क्या बयान दिया, पहले वो आप बयान सुने, फिर हम इस मुतालिक आगे बात करेंगे। और भी एक बहुत अहम बयान इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा के हक़ में आ गया, वो ज़रा सुने। ये जो 295C का कानून है ना, ये ऐसा लगता है कि शिद्दत पसंद मौलवियों के हाथ में दुश्मनी निकालने का एक खिलवाड़ बन चुका है। जब चाहो जिस पे चाहो तौहीन रिसालत का इल्ज़ाम लगाओ, तो ये बिल्कुल नहीं बनता इस मौके पे 295C। और जो मौलवी इस पे खुश हो रहे हैं ना कि नहीं 295C पे हम उसको लटकवाएंगे, भाई फिर आप भी जब किसी का कलमा कुफर नकल करेंगे ना, जिन लोगों ने जाके FIR कटाई उन्होंने क्या कहा कि इंजीनियर ने नबी के बारे में ये अल्फाज कहे हैं, तो उन्होंने भी तो नकल किए ना, तो फिर उन पे भी 295C लगाओ। और आज हम इंजीनियर को भी डिफेंड कर रहे हैं कि इंजीनियर ने अगर ये कह दिया कि ईसाई हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को माअल्लाह नकल कुफर दज्जाल कहते हैं, तो इस पे ये एतराज तो किया जाएगा कि ईसाई ऐसा कहते हैं कि नहीं कहते। समझ में आ रही है बात? ये एतराज तो किया जाएगा, तो आप रेफरेंस दें वगैरह वगैरह। ये एतराज नहीं किया जाएगा कि इंजीनियर ने नबी की तौहीन की है, क्योंकि इंजीनियर अली मिर्जा ने खुद माअल्लाह नकल कुफर नबी को दज्जाल नहीं कहा है, किसी और की तरफ निस्बत की है कि नबी क्या है, माअल्लाह नकल कुफर दज्जाल है, माअल्लाह। किसी और की तरफ निस्बत करने से इंसान तौहीन रिसालत का मुर्तकिब नहीं हो जाता, 295C उस पे नहीं लगता। आपने मुफ्ती तारिक मसूद साहब की गुफ्तगू को तो सुन लिया, लेकिन लोग अभी भी सिर्फ उसी लाइन पर चल रहे हैं कि जो मुफ्ती तारिक मसूद साहब जो है उन्होंने माजी में खुद गलतियाँ की हैं, और ये बात हमने भी हाईलाइट की है कि जब उन्होंने माजी में खुद किया तो उनके साथ मामला भी हुआ, लेकिन उनको दरमियान का रास्ता दिया गया। लेकिन इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा एक ऐसा शख्स है कि पूरे पाकिस्तान के अंदर पूरे जितने भी उलमा मौजूद हैं शायद ही कोई इनको दरमियान का रास्ता दे, बल्कि अगर थोड़ा सा रास्ता कहीं से मिल रहा है तो वहाँ पे बड़ा पत्थर ला के रहा दे कि एनू भी बंद करो, एनू हाथों भी नहीं लंघन देना। लेकिन उन्होंने जो लाखों फॉलोअर इकट्ठे किए हैं, और उन लाखों फॉलोअर्स का इकट्ठा होना इस बात की दलील है कि उन्होंने हक गोई की है, क्योंकि बातिल के साथ इतनी दुनिया इस तरह इकट्ठी नहीं हो जाती। उन्होंने हक गोई से काम लिया, उन्होंने दीन के लिए वो खिदमात दी हैं जो कोई शक नहीं है कि जिसे कहते हैं हज़ारों सालों में सैकड़ों सालों में ये वो शख्स है जिसने दीन को अपनी ना सिर्फ ज़िंदगी दी है बल्कि बी होनेस्टली ईमानदार हो के। इंसान से गलती होती है, इंसान गलतियों का पुतला है, लेकिन ये सब कुछ इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा कर सकता है। लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान अक़दस के अंदर ये शख्स जो है वो
کوئی غلط بات یا کوئی گستاخی نہیں کر سکتا. یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ بہت سارے لوگ کہہ رہے ہیں. جاوید صاحب آپ کو پتہ ہے مشہور اسکالر ہیں جو کہ موٹیویشنل لیکچر بھی اور بچوں کی جو ایجوکیشن اس کو بھی کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. انہوں نے کیا بات کی، اب ان کی بات بھی سنیں. اچھا، جب مجھے یہ پتہ لگا کہ انہیں توہین کی دفعہ کے اوپر، توہین رسالت ہے اس کی دفعہ کے اوپر پکڑا گیا ہے، تو مجھے یہ لگا کہ میرا یہ فرض ہے کہ میں اپنے طور پر یہ گواہی دوں کہ میں جتنا ان کو گفتگو جو فون پر ہوئی اور جانا، اور اس گفتگو میں جب بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر آیا یا ایمان کا ذکر آیا تو میں نے یہ پایا کہ وہ بہت ہی پکے ایمان کے آدمی ہیں، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات کے بارے میں، ان کے مقام کے بارے میں، ان کے ختم النبی ہونے کے بارے میں ذرا سا بھی میں گمان نہیں کر سکتا دور دور تک کہ اس قسم کا کوئی وہ انٹینشنلی یا ایون ان انٹینشنلی ان کے منہ سے کوئی بات نکل سکتی ہے. لیکن میں جتنا کہ میں ان کو جانتا ہوں اس کے حساب سے میرا فرض بنتا ہے کہ میں اس بات کی گواہی دوں کہ وہ کچھ اور ہو سکتے ہیں، وہ کبھی بھی نہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں کوئی گستاخی کر سکتے ہیں، اور سوچ بھی نہیں سکتے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتنی عزت. عزت تو خیر کیا چھوٹا لفظ ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو مقام ہے تو وہ کبھی بھی گستاخی نہیں کر سکتے. اور میں ان کے لیے دعا بھی کرتا ہوں، اور اللہ تعالیٰ ہم سب کو حفاظت میں رکھے اور ہماری دنیا اور آخرت کی حفاظت میں رکھے. اب جاوید صاحب بھی یہ بات کر رہے ہیں کہ انجینئر محمد علی مرزا سب کچھ کر سکتا ہے لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی گستاخی نہیں کر سکتا. اب وہ شعر مجھے برا نہیں آتا، وہ شعر بھی ہے کہ جو لوگ ہمارے قد کے برابر نہ پہنچ سکے وہ ہمارے پاؤں کے نیچے خدائی کرنے لگے. تو جتنی مرضی خدائیں کر لیں، جو مرضی ہو جائے، حق واضح ہو کے رہے گا. اور میں انجینئر محمد علی مرزا صاحب سے جب ملا تھا میں نے کہا تھا آپ چلے جائیں گے تو اکیڈمی کی گدی پہ کون آئے گا؟ یہ تو زندگی میں ہی نظر آ گئی نا، چیزیں زندگی میں ہی چیزیں نظر آ گئیں. اب اگر انجینئر محمد علی مرزا چلے جاتے اس دنیا سے، اللہ تعالیٰ ان کو صحت دے، ان کو لمبی زندگی دے اور صحت والی زندگی دے. انہوں نے جو کیا اللہ تعالیٰ ان کا اجر ان کو دنیا اور آخرت دونوں میں دے. اب یہ میں نہیں کہہ رہا، بہت سارے لوگ کہہ رہے ہیں اور میں بھی اس چیز کے اوپر یقین رکھتا ہوں، انہوں نے بہت اچھے کام کیے ہوئے ہیں. تو آج آپ دیکھیں کہ اکیڈمی سیل ہو گئی ہے، اور اگر ان کی گدی پہ کسی نے بیٹھنا ہوتا تو ابھی تک بیٹھ چکا ہوتا. لیکن ابھی بھی انجینئر محمد علی مرزا کے اوپر جو تنز ہے اور جو مختلف باتیں ہیں وہ کی جا رہی ہیں. جی اب بہت سارے کوشش یہ کریں کہ بندہ باہر ہی نہ آئے، لیکن اس سلام میں پوری امید ہے کہ انجینئر محمد علی مرزا صاحب بہت جلد باہر آئیں گے. آپ اس بارے میں کیا رہا ہے؟ اپنے کمروں سے انتظار کرنا ہے کہ کیا انجینئر محمد علی مرزا کو رہا کیا جائے، اگر کیا جائے تو کیوں کیا جائے، نہیں کیا جائے تو کیوں نہیں کیا جائے. البتہ میں اگر میری آپ رائے پوچھیں تو 295C کسی شکل میں ان کے اوپر نہیں لگتی. علماء کرام جو حق علماء کرام جن کو نالج ہے، جن کو پتہ ہے چیزوں کا، انہوں نے تو کلیئر کہا ہے کہ ایسا پاسبل نہیں ہے. اور وہ علماء کرام جنہوں نے فتوے دیے ہیں ایک کم علم شخصوں میں، اور میں کوئی عالم نہیں ہوں، میں ایک عام آدمی ہو کے سوال کرتا ہوں، سر جب آپ پر گستاخی کے فتوے لگے تھے اس بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ بہت سارے لوگوں سے تو ہم نے رابطہ کیا لیکن وہ انٹرویو دینے کے لیے تیار نہیں ہیں، کیونکہ وہ کچھ اور جملے استعمال کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں جی نہیں ہم آپ کو انٹرویو نہیں دیں گے. تو انٹرویو نہ دینے کی وجہ ہی یہی ہے کہ انہیں پتہ کہ ہم سے وہ سوال نہ کر لیا جائے جو ماضی میں ہم نے کیا ہے، اور اپنے بارے میں ایسی ایسی دلیلیں رکھیں گے کہ بندہ کہے گا کیا بات ہے. اگر ان کا جو مخالف ہے وہ اپنے بارے میں کوئی ایسی دلیل رکھے تو کہیں گے جی یہ دیکھو جی کیا باتیں کر رہا ہے، اپنے اوپر بات آئی ہے تو دلائل آ گئے ہیں. تو سر اسلام اس چیز کی اجازت دیتا ہے اگر آپ کے اوپر تہمت لگے، اگر آپ کے اوپر الزام لگے تو آپ پورا رائٹ رکھتے ہیں سچائی کو ثابت کرنے کا، اپنے حق میں لڑنے کا. بہرحال آپ کس کے حق میں ہیں؟ انجینئر محمد علی مرزا کے حق میں، یا ان لوگوں کے حق میں جو انجینئر محمد علی مرزا کے اوپر نہ صرف اس کے اوپر جو اس وقت الزامات کی بچھار کر رہے ہیں بلکہ زخمی شیر پا کے پورا وار کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ اس کو اس 295C ایکٹ کے تحت لٹکا دیا جائے. اپنی قیمتی رہ گا اپنے کمنٹ باکس میں جانا. ویڈیو پسند ہے تو لائک کریں، شیئر کریں، اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.